शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे यकीन है कि सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और आज हम पढ़ेंगे जमात शिशम उर्दू की किताब में से इसका सबक नंबर 3 सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इस सबक का आज हम छठा यानी आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। इस सबक के हासिल तालुम कुछ यूं है, कम से कम 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून लिख सकेंगे। यानी इस सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे बच्चों कि आप 200 अल्फाज पर मुश्तमिल एक मजमून लिख सकेंगे। अपने सबक को इस्लामी नुक्ता नजर से देखते हैं। अगर दीन इस्लाम के तारुफ पर मुश्तमिल मजमून लिखा जाए तो इसके अहम नकात 5 अरकान इस्लाम होंगे जिनको इस मजमून में बयान किया जाएगा। क्योंकि आज हम पढ़ रहे हैं मजमून लिखना, तो उसी हिसाब से इस्लामी नुक्ता नज़र में भी अगर आप इस्लाम के मुतालिक दीन इस्लाम के मुतालिक कोई मजमून लिखेंगे तो 5 अरकान इस्लाम को उसमें शामिल किया जाएगा। अब हम बाकायदा अपने सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। बच्चों, इससे पहले हम क्या करते हैं आप मुझे याद बताएंगे जी। हम एक सरगर्मी करते हैं दोहराई की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक की सिफ़ात अपने अल्फाज में बयान करें। आपने ज़ुबानी बताना है नबी करीम की ज़ात मुबारक की कुछ सिफ़ात, लेकिन वो सब की आप कोशिश ये करें कि अगर एक बच्चा कुछ बता रहा है तो आप उससे ज़रा मुख्तलिफ बताएं। तो ये अब आप वीडियो को रोकें और अपनी सरगर्मी को हल करें। बहुत खूब, आपने बहुत अच्छी तरीके से अपने अल्फाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात को बयान किया। बिल्कुल यही आज हमारा सबक भी है कि हम मजमून लिखना सीख रहे हैं। और मजमून क्या है? उर्दू अदब की, उर्दू नस्र की संजीदा सिनफ है, संजीदा किस्म है। आज हम पढ़ेंगे, आज की तदरीस का हमारा मौजू है 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून लिखना। ये आज हम सीख रहे हैं। और मजमून किस तरीके से लिखा जाता है? मजमून नवीसी से मुराद किसी भी मौजू पर अपने ख्यालात, मालूमात और हालात व वाक़यात को जामे और पुर असर अंदाज में बयान करना है। मजमून किसी भी सियासी, समाजी, तालीमी, इस्लाही, अदबी और तहकीकी उन्वान पर लिखा जा सकता है। यानी मजमून लिखने के उन्वानात बेतहाशा हैं, बहुत सारे उन्वानात पर मजमून लिखा जाता है। मजमून लिखने से पहले ज़हन में इसका खाका तैयार कर लिया जाता है। मजमून लिखने जो आपको उन्वान दिया जाता है उसका एक खाका अपने ज़हन में तैयार कर लिया जाता है। एक उन्वान आपको दिया जाएगा तो आपने सोचना है कि मैं इसके बारे में ये कुछ लिख सकता या लिख सकती हूँ। मजमून को 3 हिस्सों में तहरीर किया जाता है। यानी मजमून के 3 हिस्से होते हैं। सबसे पहला हिस्सा जो है तमहीद यानी आगाज होता है। सबसे पहले उसका शुरू आपने किस तरीके से करना है, ये मजमून का पहला हिस्सा है, जिसमें मजमून मौजू का तारुफ लिखा जाता है। यानी जो आपको मौजू दिया गया है, कोई भी मौजू सियासी, मजहबी, माशरती, तो उससे पहले उसका क्या करना है, आपने पहले हिस्से में तारुफ देना है, जो क्या कहलाता है? तमहीद कहलाता है। तमहीद ज्यादा तवील नहीं लिखते। अगले हिस्से में मतन दर्ज किया जाता है। जो आपकी तमहीद या आपका आगाज है बच्चों, वो कितना होना चाहिए? वो कम होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा 3 से 4 सत्रों पर मुश्तमिल हो और उसमें आप अपनी तमहीद को खत्म कर दें। उसका दूसरा हिस्सा फिर आपका आ जाता है मतन, जिसमें आप मौजू से मुतल्लिक मालूमात लिखते हैं। इस हिस्से में तमाम मालूमात, फवायद, नुकसानात, मुस्बत और मनफी पहलू मौजू के हक में या खिलाफ दलाइल तरतीबवार लिखे जाते हैं। मजमून लिखते वक्त मौजू के मुताबिक मालूमात का खास ख्याल रखा जाए। यानी आपने इस बात का खास ख्याल रखना है कि जो मालूमात आप दे रहे हैं या जो उसके मुस्बत या मनफी दलाइल आप पेश कर रहे हैं वो हकीकत पर मबनी होने चाहिए, फर्जी बातें नहीं आपने करनी। मजमून का ये हिस्सा सबसे तवील हिस्सा है। यानी जो आप 3 हिस्से हैं मजमून के, पहला हिस्सा हम पढ़ चुके तमहीद, वो भी मुख्तसर होना चाहिए। दूसरा हिस्सा जो है वो तवील होना चाहिए। अब हम आखिरी हिस्सा देखेंगे। आखिरी हिस्सा कौन सा होता है? आखिरी हिस्सा इख्तिताम कहलाता है, जिसमें दुआया या इस्लाही जुमले लिखे जाते हैं या जो नतीजा अक्स किया गया हो बयान किया जाता है। जो हमारा आखिरी हिस्सा जो इख्तिताम है, उसमें आपने अपने पूरे मजमून का एक खुलासा पेश करना है मुख्तसर। यानी या तो दुआया कलमात के साथ आप अपने मजमून को ख़त्म करें या आप उसका नतीजा जो अक्स कर रहे हैं वो वहाँ पर लिखेंगे। ये हमारा मजमून लिखने का तरीका है कि हमने मजमून किस तरह लिखना है। उसको 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है और वो 3 हिस्से आपको सिखाए जा रहे हैं ताकि आप बेहतर अंदाज में मजमून नवीसी कर सके। मुकर्रर अल्फाज की हद जहन में रखनी लाजिम है। 200 अल्फाज में 3-4 लफ्जों की कमी बेशी हो सकती है। लिखते वक्त पहली सतर में लिखे अल्फाज गिन ले, आपको अंदाजा हो जाएगा कि 200 अल्फाज कितनी सतूर में मुकम्मल होंगे। हमारे हासिल ताल्लुम है उसका एक हिस्सा ये है कि आपने कितने लफ्जों पर मुश्तमिल मजमून लिखना है? 200 लफ्जों पर। आपने इस हद को, जो मुकर्रर की गई हद है, उसको जहन में रखना है कि अल्फाज 200 ही होने चाहिए।
یہ نہیں کہ 100 الفاظ پر ایک آپ تحریر لکھ کر معلم کو دے دیں، وہ بھی غلط ہے، یا بہت طویل لکھ کر دے دیں، وہ بھی غلط ہے۔ آپ نے الفاظ کی حد کا خیال رکھنا ہے۔ الفاظ کتنے ہوں؟ 200 الفاظ ہوں۔ آپ پہلی سطر لکھیں، نکات اپنے ذہن میں ایک جگہ پر کہیں پر الگ لکھ لیں، یا اپنے ذہن میں اس کا ایک خاکہ تیار کر لیں، اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پہلی سطر میں جتنے الفاظ لکھنے ہیں ان کو گن لینا ہے۔ تب آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اگر آپ کی پہلی سطر میں 8 الفاظ آ رہے ہیں، یا 10 آ رہے ہیں، یا 6 آ رہے ہیں، یا 12 آ رہے ہیں، تو آپ کا 200 الفاظ کا مضمون کتنی سطور میں، کتنی سطروں میں مکمل ہو جائے گا۔ اس بات کا بھی بچوں آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے، اور آپ نے مضمون کے 3 حصوں کو بھی ذہن میں رکھتے ہوئے مضمون لکھنا ہے۔ پہلا حصہ جو ہے وہ کتنا ہونا چاہیے، دوسرا کتنا، کیونکہ دوسرا حصہ ہمارا طویل ہوگا، اسی میں آپ نے ساری بات چیت کرنی ہے، اور آخری حصے میں آپ نے اپنے مضمون کو ختم کرنا ہے۔ جی بچوں، ہم ایک سرگرمی کریں گے۔ معلم کیا کریں گے، طلبہ کی تعداد کے مطابق مختلف گروہوں میں تقسیم کریں گے۔ جو آپ کی تعداد ہے جماعت کی، اس کے مطابق آپ کے معلم کیا کریں گے، جماعت کو تقسیم کر لیں گے۔ 3 گروہ بنیں گے، 4 بنیں گے، 2 بنیں گے، اور ان کو کیا کام انہوں نے تفویض کرنا ہے، انہوں نے کرنا ہے کہ ہر گروہ کو سیرت النبی کا کوئی ایک پہلو عنوان کے طور پر دے کر مضمون نویسی کروائیں۔ مضمون 200 الفاظ پر مشتمل ہونا چاہیے۔ یہ آپ کی سرگرمی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے متعلق کوئی بھی، ان کی سیرت سے متعلق کوئی بھی عنوان خود معلم آپ کو تفویض کریں گے۔ پہلے تو آپ کو سرگرمی میں آپ اپنی مرضی سے کچھ بھی کہہ سکتے تھے، کوئی بھی پہلو پکڑ سکتے تھے، کوئی بھی عنوان لے سکتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اور شخصیت کے متعلق۔ اب اس سرگرمی میں معلم نے یہ کرنا ہے کہ معلم نے خود آپ کو موضوع دینا ہے ہر گروہ کو، اور اس گروہ کے متعلق آپ نے، اس گروہ نے عنوان کے متعلق 200 الفاظ پر مشتمل مضمون نویسی کرنی ہے۔ تو ہم اپنے سبق کے اگلے حصے کی طرف بڑھیں گے۔ جو ہمارا سبق کا اگلا حصہ کیا ہے، مشق کا سوال ہے، اور مشق کا سوال کیا ہے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عنوان پر 200 الفاظ پر مشتمل مضمون لکھنا ہے۔ سرگرمی میں آپ نے کیا کرنا تھا بچوں، سرگرمی میں آپ کو سیرت النبی کے کسی ایک پہلو کو، کسی ایک عنوان کو جو معلم نے مختص کرنا تھا، اس پر آپ نے مضمون لکھنا تھا 200 الفاظ کا۔ اب آپ نے مشق کا جو سوال ہے، سیرت النبی پر مکمل ایک 200 الفاظ پر مشتمل ایک مضمون کرنا ہے، اور یہ دونوں کام آپ نے اپنی کاپی پر کرنے۔ سرگرمی کا سوال بھی آپ نے اپنی کاپی پر حل کرنا ہے، اور آپ نے اپنے مشق کا سوال بھی کاپی پر حل کرنا ہے، اور یہ دونوں سوالات حل کرنے کے بعد آپ، اگر جماعت میں کام ختم ہو جاتا ہے تو اسی روز اپنے معلم کو دکھائیں، اگر جماعت میں آپ کا کام ختم نہیں ہو رہا تو اگلے روز اپنے معلم یا معلمہ کو اپنا کام چیک کروائیں کہ آپ نے ٹھیک لکھا ہے یا اس میں کچھ رہنمائی کی ضرورت ابھی باقی ہے۔ جی بچوں، یہاں پر ہم اپنا جو آج کا سبق ہے اس کو ختم کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ مضمون لکھنے سے متعلق ہدایات کو اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے، اور ان ہدایات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ مضمون نویسی کے دونوں سوالات اپنی کاپی پر حل کریں گے۔ کل میں دوبارہ ملوں گی ایک نیا موضوع لے کر، تب تک کے لیے بچوں آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ شکریہ، خدا حافظ۔